नबी करीम अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाई हदीस मुबारक था। हदीस मुबारक उर्द खुलासा बयान कि दा कुरान कि दा नन मा पलास कि दा जुमातो चे प्रोत था। नबी करीम अलैहिस्सलाम फरमाई दावा क़यामत सूरज बांधे ढेर खुली सूरत सरा पेश कीजी चचा दो कुरान तिलावत दुनिया से कड़ाए दा कुरान सराय मीना लरले दा कुरान सराय ताल्लुक लरले दा। नबी अलैहिस्सलाम फरमाई दा ढेर खुली सूरत से पेश कीजी उता आगा कस तब वर्जी से आया माँ पेजने तो चुक नो आब होता हुआ है अल्लाह पाक ढेर खुला सूरत दर कड़ाए दा ढेर खुशबूदार अंदाज अल्लाह पाक दर कड़ा दा खो माँ उन पेजन दे नो कुरान बहुत हुआ है आगा किताब यो चाहे दुनिया से तालो माँ सरा मीना वा ता बदप खोश आवाज सरा वेलो ता बदस दकावलो ता मादे पारा दे उस्ताद पका उस्ताद वाना उड़े दा सख्ती दे उड़े दा ता पर शे तरीके से रस दकना यो ता माँ हर्फ तिलावत कड़ाए दा माँ सरा दे मिना लरले दा माँ दे अमल कड़ाए दा ता आगा कुरान चाहता दुनिया से माँ सरा मीना कड़े दा नन ता सरा मीना कवा ता बजान सरा जन्नत तब पहुंचो। इज्जतमंद मुसलमानान रुनो अल्लाह करीम ने मुस्ता कुरान सरा मीना नसीब की नन मुरना कुरान पाता दा नन मुर कुरान खत्म दे पाला कसान वाडू को मंदा हुई न वाले छा वेला ने दा चास दखड़ा ने दा नन लसो कसानो मक्ष चौक यासीन नसी वेलाए वही द शर्मेज द डारेज माशे गलत सी हालांकि अल्लाह मुसलमान पैदा करी अल्लाह इस्लाम ने खुलाए दीन अता कड़ा दर अल्लाह कुरान और लजलाए ताव माता दा ताव मा ब कुरान ज़कऊ हुन अफसोस खबर अदा द मुरा कुरान नज़ दकऊ मुरा खपलो बचाओ ने बांध कुरान नज़ दकऊ खपलो बच्चा द कुरान तालीम मुरा नवर कऊ चोर अहमियत मुरा नो तालीमान तवरदा दूर अहमियत में कुरान ता न दवर और दा हकीकत था दा शिकायत न दा हकीकत ता दा चौक मुआशरे बारे नजर वाचे हर चौक खपल जान तो उगूरी चाहे माल कुरान सर छोरा भी न दा आया माँ कुरान छोरा वेला दा माँ कुरान छोरा दादा जो कुरान पर कम अंदाज बांधे वेला सो माँ दा कुरान छोरा राजी हर चौक खपल जान तो गोरी नन मुड़ा इंग्लिश दादा उर्दू में दादा फारसी में दादा नोर जबान में दादी कारोबार में दादा लेन देन में दादा हर नामुने तरीका मुड़ा दादा हुक्म न दस दा बे कुरान न दस दा कर नाराजी बे कुरान नाराजी करना पाता दा बे कुरान न पाता दा न मखपलस दा कड़ा दा न बचान तो शौला दा नखपला कुरान तो उड़ने ज़िक्र न दे बचान वाल ज़हन जोड़ो जे दा शायद ज़रूरी दा शायद लाजिम दा बवाए तर क़यामत अपने बदवा किताब देश इच किस्म रद्दो बदल नसीरात लाए दालिकल किताब ला रैब फी कुरान दा से अजीम शान वाला किताब दा चे दे शक गुंजाइश नस्ता दा बस दा क्या दा बवाए और सिर्फ खत्मिया बयानो बार बार दा खबर कहो जो कुरान खत्म कवल दा मकसद न दा कुरान बस दा क्या मुरा दुखी सरा सर दा डेर माशूमान राय सी कराची कुरान न खत्म की ब्या लार सी बस की वही कुरान खत्म कराए लाबल जा कुरान खत्म कराई बया सबक पर प्री उर्दू वही कुरान खत्म कराए नो चशा बगया। इज्जतमंद मुसलमानान रुनो अल्लाह करीम ने मुफ्त कुरान सर रिश्तुनी मिनर नसीब की कुरान मकसद ज़दकवल कुरान मकसद कुरान ज़दकवल पर दे माना जान पोए के दल दा मकसद दा कुरान ख़त्म कवल मकसद न दा तो दे सिपारी हुआ है बता तुर वाला
ته نه قرآن په چیګولو باندې، نه په لنډولو باندې، نه په وقف باندې، نه په مد باندې، نه په شد باندې، نه ته حروف پیژنې، نه ته چیګه ټیټ پیژنې، بس دغسې په روانه او قرآن وایي دې ته زده کول نه وایي. هر نمونه زبان مزده ده، هر نمونه کاروبار او چل مزده ده، خو قرآن چې کوم ده بس صرف ما ختم کړای بدغجي پورې. نو الله کریم دې موږ ته هغه عقل ور نصیب کې چا کوم په سیخه لارې ده، چا کوم په سیخه لارې باندې ده. نن ډېر داسې کسانی بچیان یې شل لایق تکړی د قرآن ویلو قابلی، د حفظ کولو قابلی، قرآن زده کولای سي، خو اخ ټیم چې موږ بچانو ته دا وخت نه کو وار چې موږ بچانو باندې قرآن زده کو، څخه واړو نور تعلیمانو ته وای دا تکړه ده، دا لایق ده، دا قابله ده، قرآن نور باندې زده کو، نور ډیګری ور باندې اخلو. دا یو حقیقت ده، دا شکایت نه ده. نن چا قابله بچای، تکړه بچای، الله ذهن ورکړای، نو موږ بچی پاره دا سہولیات نه پیدا کو چې قرآن وایا، حفظ کا، علم کا، دین زده کا، قرآن زده کا، قرآن نه ځان خبر کا. دغه شی موږ بچی پاره نه دا کړای. نو الله کریم دې موږ ته صحیح طریقې سره دین سمجھاو کولو توفیق نصیب کی. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام حدیث مبارک دا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی اے دما امتیانو زتر روانو زبل دی دنیا سفر وکړو، ما بستر کې پټی سی دو شیان تر تفریر دو کہ چیرې مضبوطی سره تاسو ونیولو، ټینګ متام کړو مضبوطی سره. نبی علیہ السلام فرمائی تاسو به گمراه کېږو نه، بیلاره کېږو به نه. اگو دغه دو شیان تاسو لاسونه وختو دا ما پریښلو، بیا تاسو په خپلو ځانو باندې وډارسو، لارې نه به خطا سو، ګمراه بسو، بې دینه بسو. هغه څه شی دی؟ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی اے دما امتیانو یو قرآن دا، قرآن ټینګ تھم کو، قرآن مضبوط ونشو، قرآن سره تعلق او مینا وساتو چې قرآن مټینګ نه ولای، قرآن مضبوطی سره ما ها تم کړای. نبی علیہ السلام فرمائی تاسو به گمراه کېږو نه، بې دینه کېږو به نه، بې لارې کېږو به نه. او نبی علیہ السلام فرمائی دوام چې کوم د آدم ما اهل بیت دی، ما اولاد دا، ما بچان دی، ما نسل دا. کچېرې دا تاسو مضبوطی سره ټینګ ونیولو، تاسو نسبت سره ولرلای، مینه مو سره ولرلا، تعلق مو سره پیدا کړای، ما اهل بیت سره، ما بچانو سره، ما پوت سره تاسو مینه ولرلا. نبی علیہ السلام فرمای تاسو به گمراه کېږو نه، بې لارې کېږو به نه. او که دغه دوه شیان تاسو لاسونه ووتل، بیا تاسو په خپلو جانو باندې وډارس، بیا تاسو ته خطره ده، لارې نه به خطا سو، بې دینه بسو، بې لارې بسو. کلام قرآن پرېښلی، لم ما اهل بیت، ما بچان عام پرېښلو، نو تاسو په جان باندې وډارسو، بې لارې بسو.